अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस टाइम मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद मोटरवे पे टूवर्ड लाहौर से इस्लामाबाद। तो यहाँ पे आपको अतराफ़ का मनाज़र दिखाते हैं कि यहाँ के सराउंडिंग में जितने दरख्त हैं वो आलमोस्ट जल गए हुए हैं, कुछ काट लिए गए हैं। इसका ज़िम्मेदार कौन है दोस्तों? ये आपको दिखाते हैं कि किस बेदर्दी से इस घने जंगल को जो सराउंडिंग में लगाया गया उसको जला दिया गया है और अभी तक ये आग लगी हुई है। ये आलमोस्ट यहाँ पे जो छोटे छोटे दरख्त थे सब जल गए हैं। कौन है इसका ज़िम्मेदार? कौन? किसी को एहसास नहीं, किसी को दर्द नहीं। या मेरे मालिक इस मुल्क पे रहम फरमा। आपको ये डिटेल से दिखाते हैं कि देखें किस तरह ये दरख्त गर्मी ऑलरेडी यहाँ पे 40 60 46 टेम्परेचर के करीब है और आपको दिखाते हैं फर्दर आग लगा के ये सारा एक घना जंगल कंसीडर होता है। अगर आप आज से कुछ अर्सा पहले मोटरवे पे जाएं तो आपको हरियाली नज़र आती है, ग्रीनरी नज़र आती है और यहाँ पे इस टाइम ये सारा जंगल जला दिया गया है। दोस्तों, हम अपने हिस्से की शम्मा जला रहे हैं। जहाँ पे ये इस तरह के दुश्मन अनासर लोग ये काम करते रहेंगे, हम अपने ग्रीन पाकिस्तान विद महर के प्लेटफॉर्म से ये आवाज़ उठाते रहेंगे और ये आवाज़ हम ईवानों तक पहुँचाएँगे। आप इसमें हमारा साथ दें। ये बहुत बड़ा इशू है हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए कि आपके वाहिद ये वाला एरिया था जिसे हम सब लोग देख के इस ग्रीनरी को महजूज़ होते थे और ये एकड़ों तक, एकड़ों क्या किलोमीटरों तक लाहौर से इस्लामाबाद जाते हुए, लाहौर इस्लामाबाद से लाहौर आते हुए सभी के सभी ये जो दरख्त थे वो काट लिए गए। ये देखें सूखे हुए दरख्त, ये आग लगा के सुखाए गए हैं। इसकी लॉजिक क्या है? इसके ज़िम्मेदार क्या कौन हैं? ये सबको कटहरे में खड़ा करना चाहिए। हमें पाकिस्तानी होने का हक़ अदा करना चाहिए। मेरी हुकूमत वक्त से अपील है कि आपने अपने दौरे हुकूमत में जब ये मोटरवे बनाया तो अगर आपने इसको सरसब्ज़ करने का ख्वाब भी देखा होगा, तब के जो दरख्त लगे हुए हैं अभी ये इस तरीके के सूख गए हुए हैं। और अब क्या होगा जब ये आग लगा के सुखा दिए जाते हैं, उसके बाद फिर इनको काटने का मरहला स्टार्ट हो जाता है। अभी ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें दूर तक ये पहले आग लगी है, ये जितने दरख्त हैं बिल्कुल जल गए हैं, मतलब 1% भी हरा दरख्त नहीं है और जो सराउंडिंग में छोटे छोटे थे उनको काट लिया गया। अब ये जितने दरख्त हैं सारे जले हुए हैं और इसका ज़िम्मेदार कोई नहीं है। किसी ने सराउंडिंग में जो अदारे यहाँ पे जिसके अंडर ये सारा एरिया आता है, किसी को पेन नहीं है। मेरा सवाल है सबसे, क्या हम इन दरख्तों को जिस तरह हमारे जिस्म से उंगली कट जाए उतनी पेन हमें होनी चाहिए अगर हमारे मुल्क से एक दरख्त भी कट जाए? तो ये मेरी आवाज़ आप शेयर करें, सब तक पहुँचाएँ। ये वाक़ई हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया है, हमारी आने वाली नस्लों के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। और जहाँ पे दरख्त नहीं होते हमारे पानी का लेवल नीचे से नीचे चला जाता है, लेकिन हमें इस चीज़ का एहसास नहीं। हम सबको दरख्त उगाने चाहिए और जो उगे हुए दरख्त हैं उनकी केयर करना भी हमारी उतनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है। गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है ही, लेकिन पाकिस्तानी होने के नाते हम सब की इक्वली रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर हमें कोई इस तरह का इशू नज़र आता है तो उसको हाईलाइट करना भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हम कोई किसी को पिन पॉइंट नहीं कर रहे, लेकिन बहुत ही अफसोसनाक ये चीज़ है जो ये मैं आज आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। और ये मैं आलमोस्ट लाहौर से इस्लामाबाद के जितना मैक्सिमम इसको कैप्चर कर सकता था, कहीं से मैंने गाड़ी रोक के की है, कहीं से मैंने चलते हुए गाड़ी से व्यू लिया है, ताकि आप दोस्तों को ये दिखा सकूँ कि हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। ऑलरेडी हमारा क्लाइमेट चेंज का इशू है, वेदर का देखें कितनी गर्मी पड़ रही है, बारिशें हो नहीं रही। अगर सर्दी आती है तो शदीद सर्दी है, अगर गर्मी आती है तो शदीद गर्मी है। तो दोस्तों, इसमें हमने ही पेन लेनी है ताकि हमारी आने वाली नस्लें इसमें महफूज रह सकें, हम महफूज रह सकें, क्लाइमेट चेंज के इशू से हम महफूज रह सकें। लेकिन अगर इसी तरीके से ये दरख्त कटते रहे और हम इस तकलीफ़ को महसूस ना किया या हमने कोई एक्शन नहीं लिया
تو ہمارے ملک کا کیا حال ہوگا۔ دوستو یہ دیکھیں چیڑ کے درخت ہیں، پائن کے، ٹوٹلی جھلس گئے ہیں۔ مطلب میں بیان نہیں کر سکتا، اتنی پینفل ہے کہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ آپ لوگ خود دیکھیں اور اس درد کو محسوس کریں۔ یہ دیکھیں پائن کے درخت تک جل گئے ہیں، یہ بالکل جل گئے ہیں۔ مطلب ایک ہوتا ہے جھلسنا، یہ سرے سے ہی جل گئے ہیں، سوکھ گئے ہیں، بالکل فریش۔ کتنے زبردست پلانٹ تھے جو اگر ہم یہ آلموسٹ چکری کے راؤنڈ اباؤٹ ہے ایریا جہاں کا، یہ دیکھیں میں آپ کو تھوڑا سا اور کلوز دکھاتا ہوں کہ ایریے کے کلومیٹروں کے حساب سے درختوں کو جلا دیا گیا ہے۔ کسی کو کیا اس وقت جب یہ آگ لگتی ہے یا لگی ہے، وہاں سے ہمارے گورنمنٹ کے بھی اعلیٰ افسران گزرتے ہیں، وزراء گزرتے ہیں، کسی نے اس چیز کو محسوس نہیں کیا، کسی میڈیا ایجنسی نے اس کو نہیں دیکھا۔ یہ عام مطلب ہے روڈ کے اوپر آگ لگی ہوئی ہے، ہمیں تکلیف نہیں ہے، ہمیں دکھ نہیں ہے۔ خدا را ہمیں بینگ اے قوم اویئرنیس کی ضرورت ہے اور ہمیں جاگنا چاہیے۔ پلیز میری یہ آواز آپ اپنے جہاں بھی شیئر کر سکتے ہیں اس کو کریں۔ اور یہ ابھی ریسنٹلی واقعہ ہے، دیکھیں درخت کٹ گئے ہیں اور یہاں پہ بہترین خوبصورت، یہ دیکھیں لیفٹ رائٹ دونوں سائڈوں پہ درختوں کے حالات آپ چیک کریں، آگ لگا کے جلا دیے گئے ہیں۔ اس میں ایک ویڈیو فردر میں آپ سے اور شیئر کروں گا کہ اس کی جو جلانے کی لاجک کیا ہے۔ میں آلموسٹ جاتے ہوئے لاہور سے اسلام آباد وہ بھی سٹڈی کیا ہے، اور اسلام آباد سے آتے ہوئے لاہور میں وہ بھی سٹڈی کیا ہے۔ یہ دیکھیں جب آتے ہوئے بھی آپ کو دکھاتا ہوں، سراؤنڈنگ میں درخت جلے ہوئے ہیں، کٹے ہوئے ہیں۔ مطلب کیا ہمارے سامنے نہیں کٹتے؟ ہم اگر گزرتے ہیں ہمیں نظر نہیں آتا کہ آگ لگی ہوئی ہے، ہم روک کے اس کو شیئر نہیں کر سکتے؟ دوستو اگر پاکستان میں کچھ ایسا ہو رہا ہو، درخت کٹ رہے ہوں اور آگ لگا کے درختوں کو جلایا جائے یا جنگلوں کو جلا دیا جائے، تو اس کے لیے ہمیں اپنے پاکستانی ہونے کا حق ادا کرنا ہے۔ ایٹ لیسٹ آپ گرین پاکستان ود مہر کی ٹیم کو انفارم کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کی آواز بنیں گے اور یہ آپ کی آواز ہم میڈیا تک بھی پہنچائیں گے اور یہ آپ کی آواز ہم ایوانوں تک بھی پہنچائیں گے۔ اگر آپ لوگ ہمارا ساتھ دیں گے، ہم الحمدللہ بہت سارے پلیٹ فارم پہ شجر کاری بھی کر رہے ہیں اور اس سال 1 سے 1.5 لاکھ پلانٹ لگانے کا عزم بھی رکھتے ہیں۔ کافی حد تک ہم نے یہ پلانٹس لگا بھی دیے ہیں، ابھی ان فیوچر انشاءاللہ لگائیں گے۔ لیکن بہت افسوس والی بات ہے کہ ہمارے بڑے ہوئے درخت جو گروتھ کر چکے ہیں ان کو ہم نہیں سنبھال سکتے، تو ہم چھوٹے پودوں کو کیسے سنبھالیں گے؟ یہ اگر ہمارے گورنمنٹ ادارے اس کو سیکیور نہیں کریں گے تو پرائیویٹ لوگ یا کس طریقے سے اس کو سیکیور کر سکتے ہیں؟ تو خدا را میرے چیف منسٹر پنجاب اور پرائم منسٹر پاکستان سے اپیل ہے کہ ہمیں اس پلانٹس پروٹیکشن پہ فلی کام کرنا چاہیے۔ ہمیں آنے والی نسلوں کے لیے شجر کاری کرنی ہے، اس میں ایک پراپر پلان مرتب دیں، ہماری گائیڈ لائن لیں، جتنے بھی پاکستان میں اور ایکسپرٹس ہیں ان کی گائیڈ لائن لیں۔ ہم اویلیبل ہیں، ہم والنٹیرلی اویلیبل ہیں پاکستان کے لیے کہ ہم پاکستان کو سرسبز دیکھ سکیں، گرین پاکستان دیکھ سکیں، اس عزم، اس موٹو کے ساتھ کہ ہمارے درخت، ہمارا ملک سرسبز رہے، شاداب رہے، آباد رہے، اور اللہ ان لوگوں کو ہدایت دے جو جنگلوں کو آگ لگاتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، ہم نے اپنے حصے کی شمع جلا دی، آپ بھی اپنے حصے کی شمع جلائیں۔ ہوا جانے خدا جانے۔